कोज़ा साहब ये भी बताइएगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह की मौजूदगी के बगैर जो बेंच तश्कील दिया गया वो नहीं थे और बेंच को जो है तश्कील दिया गया, तो कानूनी तौर पर आप एक सीनियर कानूनदान भी हैं, क्या समझते हैं इस कानूनी हैसियत क्या है इस बेंच की? इसकी कोई हैसियत नहीं है। देखें, इसमें वो ग्रे एरिया समझ लें, इसका कोई जो है कानून और आइन में जवाब नहीं है। 3 बंदों ने जो है ये करना है। मंसूर अली शाह साहब अगर उसमें शामिल नहीं होते तो वो 3 रुकनी नहीं है। यानी अगर ऑर्डिनेंस को भी देखें तो चीफ जस्टिस, सीनियर प्यूनी जज यानी मंसूर अली शाह साहब और तीसरा जज नॉमिनेटेड बाय द चीफ जस्टिस। पहले तो ये चीफ जस्टिस साहब से भी पूछें कि भाई आपने सीनियरिटी वाइज अगर मुनीब अख्तर साहब आपको पसंद नहीं थे तो फिर आप जस्टिस या अफरीदी आगे नीचे आते हैं वो सीनियरिटी में, तो फिर उनको रखते। आपने उनको क्यों नजरअंदाज किया? बाहर कैफ आपको भी समझ आ रही है, मुझे भी समझ आ रही है क्यों उनको जो है नहीं रखा गया और क्यों अमीनुद्दीन खान को रखा गया। अब अगर मुनीब अख्तर साहब उस बेंच में नहीं है और जस्टिस अफगान को क्यों रखा गया, तो 2 जज साहिबान ही थे जिन्होंने पीटीआई को तस्लीम करने से ही इनकार कर दिया था 13 रुकनी बेंच में। जो 13 रुकनी बेंच ने जो फैसला मखसूस नशिस्तों का पीटीआई का किया, 2 जज साहिबान वो थे जिन्होंने बिल्कुल पीटीआई को एज अ सियासी जमात ही से ही इनकार कर दिया था 13 रुकनी बेंच में। जो 13 रुकनी बेंच ने जो फैसला मखसूस नशिस्तों का पीटीआई का किया, 2 जज साहिबान वो थे जिन्होंने बिल्कुल पीटीआई को एज अ सियासी जमात ही तस्लीम करने से इनकार कर दिया था और उन्होंने मुकम्मल तौर पर इखराज की थी। एक ही जिस अंदाज से ये आज सुना जा रहा है उसमें जो है बेंच जस्टिस मुनीब अख्तर को जो है हटा कर ऑर्डिनेंस के जरिए जो है जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसमें तरमीम करके ऑर्डिनेंस के जरिए, और पता नहीं कौन सी ऐसी इमरजेंसी और अर्जेंसी थी, एक ही दिन में काबीना के थ्रू जो है वो ऑर्डिनेंस मंजूर किया जाता है। उसी दिन जो है सदर पाकिस्तान उसको मंजूरी असेंट देते हैं, उसी दिन वो पब्लिकेशन हो जाती है ऑफिशियल गैजेट में। उसी दिन बैठकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट वाली कमेटी बनाकर वो तश्कील दे देते हैं और अगले ही दिन जो है वो केसेस को लगा देते हैं। और आज वो जो है जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो है इनकार करते हैं तो उनकी जगह पर रिप्लेसमेंट करके एक और जज साहब को सुप्रीम कोर्ट का बिठा दिया जाता है। और वो बेंच की तश्कील से ही आपको नज़र आ रहा है कि वो जो है नज़रसानी करने जा रहे हैं और उसकी नज़रसानी ये करेंगे कि जनाब वोट काउंट तो होगा, भले वो जो है डिफेक्शन में वो मेंबर जो है सीट उसकी जो है ख़त्म हो जाए लेकिन वोट उसका काउंट होगा। इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को उठाया जाएगा, उनको अगवा किया जाएगा, जिस तरह सआदत बलोच को जो है उसकी माँ को उठाया, उसकी बीवी को उठाया, उसकी 16 साल बेटी को उठाया, तो जाहिर है उसके बाद उसने जो जाके सरेंडर करना ही करना था। साहब, आपने तो अपने लोगों की हिफाजत के लिए क्या इकदाम किए हैं? अभी भी आप लोगों के पास वक्त है, अगर आपको सारी बातें पता है कि लोगों को उठाया जाएगा, उनके वोट लिए जाएंगे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लोगों की हिफाजत के लिए क्या इकदाम कर रही है? हिफाजत तो हमने उनको जो है करने की बिल्कुल की हुई है, लेकिन मुझे बताओ, अल्लाह ना करे, तौबा तौबा तौबा, मेरी भी अगर बेटी को, जवान बेटी को उठा लेगा तो क्या मैं करूंगा? मेरी माँ को उठा लेगा या मेरी बहन को उठा लेगा या मेरी बीवी को उठा लेगा या मेरी बेटी को उठा लेगा तो मैं क्या करूंगा? मैं लानत भेजूंगा ऐसी सियासत पर। और ये तो नहीं कहूंगा कि इस ऐसे मुल्क पर भी, लेकिन ये जो है हरकतें हो रही हैं। अगर मेरे घर में इस तरह घुसकर कोई मेरी बीवी, मेरी माँ, मेरी बहन, मेरी बेटी को करे तो मैं गोली मारूंगा उसे। क्या गोली मारेंगे? मैंने कहा बिल्कुल, अगर मैं हिफाजत नहीं कर सकता अपनी माँ की, बहन की, बीवी की, बेटी की, तो फिर मैं इंसान ही नहीं हूं, मुझे जिंदा रहने का हक ही नहीं है। अच्छा, ये इस तरह की हरकतें करेंगे तो मुझे बताओ कि कौन, क्या हम हिफाजत करेंगे? किस किस की हिफाजत करेंगे? उसके बच्चों की हिफाजत करेंगे, उसकी माँ की, बेटी की, बहन की, या उसके रिश्तेदार, किसकी हिफाजत करेंगे? और यार खुदा का खौफ करो, डरो उस दिन से, अवाम के गैज़ो गज़ब से डरो। और डर तुम्हें जो है निकाल के, जो ऐवान सदर से और वजीर आजम हाउस से निकाल के तुम्हें लोग जो है भाग जाओगे तुम, और तुम्हें कोई मुल्क जो है पनाह नहीं देगा।
ڈرو اس دن سے، اور وہ انقریب آنے والا ہے وہ وقت۔ اس عمران خان صاحب نے احتجاج کی کال دی ہوئی ہے اور بڑے نالا نظر آئے تھے قیادت پہ کہ قیادت کدھر ہے، قیادت پیچھے کھڑی رہی اور عوام ربڑ کی گولیاں اور شیلنگ کھا رہی تھی، ہمیں قیادت نظر نہیں آئی۔ تو تحریک انصاف کی قیادت کیا احتجاج کر پائے گی یا وہ پھر گھروں میں بیٹھ کے پریس کانفرنس کرے گی؟ آپ دیکھیں تو صحیح، جس دن عمران خان نے دیا قیادت بہت پیچھے رہ جائے گی۔ جس دن عمران خان نے کہا کہ نکلو میرے پیارے ہم وطنوں، نکلو اپنے مستقبل کے لیے، نکلو اپنے ملک کو بچانے کے لیے، نکلو اپنے بال بچوں کے مستقبل کے لیے، نکلو اپنی دھرتی ماں کے لیے نکلو، آپ دیکھنا یہ خش و خاشاک کی طرف بہہ جائیں گے، قیادت کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان نے الیکٹیبلز یا ان لوگوں کی بالکل حیثیت کو ختم کر کے رکھ دیا ہے، اس نے عوام کو سیدھا اپیل کی ہے اور وہ عوام کی دلوں کی دھڑکن ہے، کسی کی اس کو اور قیادت کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان خود ہی قیادت ہے اور خود ہی وہ پاکستان ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کو بچائے گا بھی عمران خان اور پاکستان کو ان گمبھیر حالات میں سے نکالے گا بھی عمران خان۔ عمران خان کی کیا کال کی بس منتظر ہے یہ قوم۔ کوثر صاحب، آپ نہیں سمجھتے کہ عمران خان جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے اپنی قیادت سے وہ اس پر پورا نہیں اتر رہے؟ کیا ایگری کریں گے اس بات سے آپ؟ نہیں بابا نہیں، میں خود لاہور میں تھا، میں نے دیکھا جس طریقے سے ذلیل کیا انہوں نے ہمیں، اور پھر جو ہے یہ اس کے باوجود کہ 25 کلومیٹر دور ہمیں جو ہے جنگل بر بیان میں جو ہے ہمیں جلسے کا، آپ کی ہے سوچ ہے کہ کس طریقے سے جو لوگ جوک در جوک جو ہے میلوں تک جو ہے لوگ ابھی بھی آ رہے تھے جب ہمارے جلسے کی انہوں نے لائٹیں بند کر دی تھی۔ تو لوگوں کی محبت جو ہے وہ اتنی زیادہ وابستگی ہے کہ لوگ کسی وقت بھی یہ لاوا پھٹ سکتا ہے۔ انقلاب کی باتیں ہو رہی ہیں، خان صاحب بھی انقلاب کا نعرہ لگا رہے ہیں، کس قسم کا انقلاب لانے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک شاک آبزرور ہوتی ہیں، ایک جو ہے وہ عوام کو ریگولیٹ کر کے تحریک چلاتی ہیں، وہ آس اور امید دلاتی ہیں عوام کو، وہ عوام کو ڈسپلن اور آرگنائز طریقے سے تبدیلی کی طرف راغب کرتی ہیں۔ اور اگر آپ نے سیاسی جماعت کو ریڈنڈنٹ کر دیا تو پھر فری فار آل ہوگا، پھر وہ خونی انقلاب ہوگا۔ خدا را مت کرو ایسی حرکتیں جس سے افراتفری اور جس سے کیوس اور کنفیوژن پھیلے، اور پھر کوئی بھی محفوظ نہیں ہوگا اس ملک میں۔ تو ایسی چیز سے گریز کریں اگر یہ پاکستان دھرتی ماں سے محبت کرتے ہیں، لیکن ان کو دھرتی ماں سے محبت نہیں ہے، ان کو اپنی اناء سے محبت ہے، ان کو اپنے اقتدار سے محبت ہے، ان کو اپنی دولت اور عزت۔ خود تو یہ اشرافیہ پاکستان کی، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ سول بیوروکریسی ہے، چاہے وہ حکمران ہے، چاہے وہ جوڈیشری کے اوپر والے ہیں، جو بھی ہیں وہ اپنے تئیں جو ہے وہ تو عمارت، ان کے سارے بچے باہر پڑھتے ہیں، ان کی جائیدادیں باہر ہیں، ان کی دولتیں باہر ہیں، ان کے کاروبار باہر ہیں، لیکن دھرتی ماں غریب سے غریب تر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ آخری سوال لے لیں سر، کوثر صاحب، وکلا کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے اور وکلا ہمیں ایکٹیو نظر نہیں آ رہے، ڈیوائیڈڈ نظر آ رہے ہیں۔ مشرف دور میں بھی وکلا نے بڑا اہم کردار ادا کیا تھا، آپ خود بھی ایک وکیل ہیں۔ وکلا کب جاگیں گے؟ ان کے ضمیر کب جاگے گا کہ آئین پہ حملہ ہو رہا ہے، سپریم کورٹ میں کیا کچھ ہو رہا ہے اور وکلا مزے سے اپنے بارز میں انجوائے کر رہے ہیں؟ ابھی بھی آپ کو 26 ٹانکے میرے نظر نہیں آ رہے جو میں نے وکلا تحریک میں مال کی سڑکوں پر جو میرا خون بہا تھا؟ آپ کو وہ فرنٹ پیج پہ جو، حالانکہ اس وقت میں سینٹ آف پاکستان کا ممبر تھا، اس وقت میں چیئرمین تھا ایگزیکٹو کمیٹی پاکستان بار کونسل کا، اس وقت بھی موجودہ قیادت کی بات ہو رہی ہے، موجودہ قیادت کیوں اس وقت؟ دیکھیں موجودہ قیادت آپ کی غلط فہمی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ کالا کوٹ یہ تصور نہیں کر سکتا کہ آئین کی جو ہے بے حرمتی ہو یا